प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए। जितने भी लाइव देख रहे हैं आपको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। जितने चर्च में बैठे हैं यहाँ पर भी खुदावंद की सलामती हो। आज सुबह जो कलाम मैं आपके साथ शेयर करूंगी, आप कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। तो आज मुझे खुदा के पाकरू ने कहा कि आज चर्च में भी हम विमेंस डे के हवाला से कलाम की बातों को सीखेंगे और बरकत पाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। जितने भाई बैठे हैं जरा दोनों हाथों को पहले बुलंद करें। प्रेज द लॉर्ड। आए जोरदार तालियां बजाएं। चर्च में जितनी भी बहनें हैं, खवातीन हैं, उनके लिए जोरदार तालियां। तालियां बहुत कम है, जरा जोरदार तालियां बजाएं। प्रेज द लॉर्ड। तो जितने लाइव देख रहे हैं, जितने चर्च में बैठे हैं, आप सब बहनों को मेरी तरफ से हैप्पी विमेंस डे। मैं भी विमेन हूँ, मुझे भी आगे से विश कीजिए। आप सबको हैप्पी वुमेन्स डे। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हमारे चर्च के अंदर भी बहुत सी खवातीन मौजूद हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर क्या है कि खवातीन जो हैं वो मर्दों के शाना बशाना मिलकर काम कर रही हैं। और इस दुनिया की दौड़ के अंदर हम देखते हैं बहुत सी औरतें, बहुत सी खवातीन वो मर्दों के शाना बशाना जो है वो आगे बढ़ रही हैं। और पाकिस्तान के अंदर भी हम देखते हैं बहुत सी खवातीन डॉक्टर्स हैं, बहुत सी खवातीन साइंटिस्ट हैं, बहुत सी खवातीन जो है वो पायलट भी हैं, टीचर भी हैं, नर्सिस भी हैं। तो हम इस बात के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते। हमारे चर्च में भी बहुत सी नर्सेज हैं। तो जितनी चर्च की नर्सेज हैं, सिस्टर एलिजबेथ, मायरा, इसी तरह से बहन राहल की बेटी भी है और भी 2-3 हैं। आए इनके लिए भी जोरदार तालियां बजाएं। हमारे चर्च में बहुत सी टीचर्स भी हैं, उनके लिए भी जोरदार तालियां बजाएं। सिस्टर मानी प्रिंसिपल हैं और भी बहुत सी बहनें बहुत से शोबों में क्या है काम करती हैं। और फिर बहुत सी हाउसवाइफ्स भी हैं। कितनी हाउसवाइफ बैठी हुई हैं जो घर को संभालती हैं। इनके लिए भी जोरदार तालियां बजाएं क्योंकि ये भी बड़ी खिदमत है। इसी तरह मैं चाहूंगी खुदा की खादमा सोनिया के लिए भी तालियां बजाएं। वो क्या है, खुदा की खादमा है और मिनिस्ट्री के काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह क्वायर की बेटियां भी जो हैं वर्शिपर हैं, वर्शिप करती हैं। आज जरा कम है, लेकिन सारी क्वायर की बेटियों के लिए भी जोरदार तालियां बजाएं। आज कुछ लम्हा के लिए हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे और आज का मेरा टॉपिक है अजीम खवातीन, पावरफुल वुमेन या ग्रेट वुमेन फ्रॉम द वर्ड ऑफ गॉड। आज खुदा के कलाम में से चंद लम्हे हम चंद एक खवातीन पर गौर करेंगे कि बाइबल के वक्त के अंदर भी कैसे खुदा उन्हें इस्तेमाल करता था। आज मेरे अजीजों, मैं किसी दूसरे मुल्क की नहीं बल्कि पाकिस्तान की बात कर रही हूँ। खुदा उनका शुक्र अदा करती हूँ, मैंने चर्च में से बहुत से लोगों के नाम लिए। आप यहाँ पर मौजूद हैं कि आप इस मुल्क के अंदर अपनी खिदमत जो है वो सरंजाम दे रहे हैं। जो तोड़े आपके पास हैं, आप फील्ड के अंदर काम कर रहे हैं। लेकिन अफसोस के साथ आज भी मैं किसी दूसरे मुल्क की नहीं बल्कि अपने मुल्क की बात कर रही हूं, जहां दुनिया जो है आगे बढ़ गई है। आज भी बहुत से लोग ये सोच रखते हैं कि बेटी को क्यों पढ़ाया जाए, उसने तो अगले घर चले जाना है। अफसोस के साथ आज भी हमारी सोच वहीं पर अड़ी हुई है कि हम अगर घर में बेटियां हैं तो बेटे को अव्वल दर्जा देना पसंद करते हैं। हम बेटों की बात को ना नहीं करते और बेटियों को कहते हैं कि आप चुप रहो। मेरे अजीजों, आज ये सारी बातें जिनका जिक्र मैं कर रही हूं, मेरे अजीजों, हम इन बातों में से
गुजरते हैं। ये यही की बातें हैं। आज हम देखते हैं कि हम में से ही बहुत से लोग हैं, जब शादी की बात आती है हम ये नहीं कहते कि खुदावन की शुक्रगुजारी, जिसने बेटी दे दी उसने सब कुछ दे दिया। आज भी मेरे अजीजों जहेज की लानत काम कर रही है और बहुत सी बेटियां अपने घरों के अंदर बैठी हैं। क्यों? क्योंकि उनके वालिदैन के पास इतने वसाइल नहीं कि उनकी जहेज को पूरा कर सके। इसलिए आज जितने भी आप चर्च में बैठे हैं, जितने लाइव देख रहे हैं, मैं आपको कहना चाहती हूं कि इस वुमेन्स डे के मौका पर, जहां दुनिया बहुत आगे पहुंच गई है, जहां दुनिया ने अपनी बेटियों को तालीम दिलाई और अपनी सोच को तब्दील किया और वो मर्दों के शाना बशाना बड़े बड़े ओहदों पर काम कर रही हैं, आज भी बहुत से लोग पीछे हैं। इसलिए मेरे अजीजों, हम जितने आज यहाँ पर मौजूद हैं, हमें अपने कल्चर को नहीं देखना। अक्सर औकात हम जिस कल्चर में रहते हैं हम उसी कल्चर की बातें करते हैं। हमें मेरे अजीजों खुदा के कलाम को फॉलो करना है। आज अगर खुदावंद किसी को, मैं बेटों के अगेंस्ट नहीं हूं, लेकिन ये स्पेसिफिक डे है जो वुमेन्स डे, इसलिए आज इस मौजू पर बात की जाती है। कोई दुआ कराता है, आप दुआ करें खुदावंद हमें बेटा दे, खुदावंद उन्हें एक बेटा दे देता है, फिर उसके बाद क्या कहते हैं, फिर दुआ करो उन खुदावन जोड़ी रला दे, ऐसा हो जाए वैसा हो जाए। आज भी इस कल्चर के अंदर, इस सकाफत के अंदर बेटियों को कमतर समझा जाता है, बेटियों को पढ़ाने से दरेह किया जाता है और बेटों को तरजीह दी जाती है। लेकिन मेरे अजीजों, अगर हम बाइबल को फॉलो करें, आज बाइबल में से मैं आपके साथ मुख्तलिफ खवातीन को रखूंगी जो बाइबल के टाइम में रहकर जिन्होंने बड़े बड़े काम किए। मेरे अजीजों, क्यों? क्योंकि कलाम के अंदर हम देखें तो वहां पर यह नहीं लिखा कि खुदा ने सिर्फ मर्द को अपनी छवि पर बनाया। We all are his creation, हम सब उसकी बनाई हुई कारागरी है। उसने अपने हाथ से हमें बनाया, हाथ से उसने अपनी छवि पर हमें पैदा किया और वो हमें हक बख्शता है, वो हमें ये राइट बख्शता है कि हम उसको अब्बा यानी ऐ बाप कहकर पुकार सकें। इसलिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हार्वेस्ट चर्च के अंदर ऑलरेडी वी आर अडॉप्टिंग द बाइबल कल्चर। पहले से ही हम बाइबल कल्चर को अडॉप्ट करते हैं और आप चर्च में भी देखते हैं कि वी गिव ऑनर टू वुमेन, हम खवातीन को ऑनर देते हैं। लेकिन अगर आज यहाँ पर कोई ऐसा बैठा है, अगर आपकी सोच भी ऐसी है, तो आज खुदावंद इस जुए को तोड़ना चाहता है। खुदावंद चाहता है कि आपकी भी वही सोच हो। अफसोस के साथ कलीसिया में से ही बहुत सी बहनें आती हैं और वो कहती है, सिस्टर जी प्लीज दुआ करें, मेरी इतनी बेटियां हैं, अब मैं चाहती हूँ, मेरे खानदान वाले चाहते हैं कि मेरा बेटा हो। मैं बेटियों के ताने सुन सुन कर थक गई हूं। मेरे अजीजों, आप वही लोग, मैं ये नहीं कह रही कि सारे बेटे बुरे होते हैं, लेकिन बाद में जब वक्त आता है तो बेटियां ही अपने वालिदैन की तवज्जो करती हैं, फिक्र करती हैं। इसलिए अपने कल्चर को ना देखें कि मुल्क में क्या हो रहा है, शहर में क्या हो रहा है। लेट्स अडॉप्ट द बाइबल कल्चर। आइए मिलकर बाइबल के कल्चर को अडॉप्ट करें। और इसी तरह खुदावंद का शुक्र भी अदा करना चाहती हूँ कि हमारे चर्च में ही ऐसी फैमिलीज हैं, खुदावंद ने उनको बेटियां दी एंड दे फील वेरी प्राउड। वो फख्र करते हैं अपनी बेटियों पर, वो प्यार करते हैं और उन बेटियों के वसीला से, इसी बात के वसीला से खुदावंद ने अपने आसमान को उन पर खोल रखा है। हालेलुया, हालेलुया। तो आइए हम बाइबल में से पहली औरत वुमेन देखेंगे, मरियम। और ये हमें पुराने अहदनामा के अंदर खरूज 15वें बाब की 20वीं आयत के अंदर मिलती है। और मेरे अजीजों, ये क्या है, हर स्टेटस एज अ प्रोफेटेस वाज फर्स्ट मेंशन। और
نبیاں ہونے کا جو اس کا رتبہ ہے، اگر آپ پہلی عورت بائبل کے اندر دیکھیں کہ کون سی نبیہ بائبل کے اندر کوٹ کی گئی ہے جس کے بارے میں لکھا ہے، تو وہ مریم ہے۔ خروج 15ویں باب کی 20ویں آیت، اور یہ مریم جو ہے یہ ہارون کی بہن ہے، اور یہاں پر لکھا ہے تب ہارون کی بہن مریم نبیہ نے دف ہاتھ میں لیا اور سب عورتیں دف لیے ناچتی ہوئی اس کے پیچھے چلی۔ یعنی یہاں پر ہمیں ایک پروفیٹس، ایک نبیہ کے رتبے سے جو خدا کے کلام میں سے خواتین یا عورت ملتی ہے وہ مریم ہے جو کہ ہارون کی بہن ہے، اور اس وقت کے اندر خداوند نے اس کو استعمال کیا۔ جیسے کہ میں آپ کو پہلے بھی کہہ رہی تھی کہ آج ہم دیکھتے ہیں بہت سی عظیم خدا کی خادمائیں ہیں جن کو خداوند اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں میرے عزیزو، میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کیا کریں، اپنی بیٹیوں کو آپ ضرور انکریج کریں کہ تو خدا کی خادمہ بنے گی۔ خدا کی خادمہ بننا، خدا کی خدمت کو کرنا بھی it is a big and great work۔ اور اسی طرح اگر ہم عبرانیوں 11ویں باب کی 23ویں آیت پڑھیں، آئے میرے ساتھ آپ حوالہ نکال سکتے ہیں۔ عبرانیوں 11واں باب اس کی 23ویں آیت، Hebrews chapter number 11 verse 23۔ عبرانیوں اس کا 11واں باب اور اس کی 23ویں آیت، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ایمان ہی سے موسیٰ کے ماں باپ نے اس کو پیدا ہونے کے بعد 3 مہینے تک اس کو چھپائے رکھا، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ بچہ خوبصورت ہے اور وہ بادشاہ کے حکم سے نہ ڈرے۔ میرے عزیزو، یہی مریم جو ہے helped her mother یوخبد، اس نے اپنی ماں یوخبد کی مدد کی تاکہ وہ موسیٰ کو چھپائے رکھے۔ میرے عزیزو، خدا نے اس کی استعمال کیا جب فرمان جاری ہو گیا تھا، لیکن کیا ہے کہ اس نے اپنی ماں کی مدد کی، اور جب ملکہ کے پاس وہ بچہ پہنچ گیا تو یہی مریم تھی جس نے اس کو کہا کہ میں اس کے لیے کوئی ڈھونڈ کے لاتی ہوں جو اس کو فیڈ کرا سکے، اور پھر کیا ہے کہ وہ یوخبد کو ہی لے کر گئی تاکہ وہ اس کو فیڈ کرا سکے۔ آج میرے عزیزو، آپ کی بیٹی یا آپ کے گھر میں جو بھی خواتین ہے یا عورت ہے آپ کو آرڈنری لگ رہی ہے، God can use her for a great purpose۔ خداوند اس کو کسی عظیم مقصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ آج میں دیکھتی ہوں بہت سی عورتیں ریجیکشن کا سامنا کر رہی ہیں، بہت سی عورتیں بہت سے دکھ سہ رہی ہیں، لیکن کتنی خوبصورتی سے خدا نے ایک عورت کو کریٹ کیا ہے۔ آپ اس کو باہر سے دیکھیں گے، اندر چاہے جتنا مرضی ڈسکریجمنٹ ہوگی، جتنا مرضی ناکامی ریجیکشن اس کے اندر ہوگی، لیکن she beautifully carry that، وہ اس کو خوبصورتی سے ڈھانپ لیتی ہے اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلنے دیتی کہ کیا ہو رہا ہے۔ اس لیے جتنے بھی یہاں پر پیرنٹس بیٹھے ہیں، جب آپ اپنی بیٹیوں کو ریس کر رہے ہیں، بچوں کو ریس کر رہے ہیں، خاص طور پر جب آپ اپنی بیٹی کو ریس کر رہے ہیں، تو یہ نہ سوچیں کہ آپ اپنی بیٹی کو ریس کر رہے ہیں، پال رہے ہیں، بلکہ اس سوچ سے پالیں that you are raising a nation، آپ ایک قوم کو ریس کر رہے ہیں، because the same women، وہی same بیٹی، خدا اس کو کیا ہے بڑے کام کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ اسی طرح دوسری عورت جو ہم دیکھتے ہیں وہ دبورہ ہے، اور دبورہ بھی کیا ہے، نبیہ تھی، اور نہ صرف نبیہ تھی بلکہ جو میں نے بات کہی کہ آج بھی اس دور کے اندر پاکستان میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی عورتیں جو ہیں
वो जजेस भी हैं, बहुत सी औरतें लॉयर्स भी हैं। हर पेशे के अंदर हमें औरतें जो हैं वो शाना बशाना काम करती हुई नजर आ रही हैं। अगर हम दबूरा को देखें तो वो क्या थी? ओनली फीमेल जज इन द हिस्ट्री। बाइबल के दौर के अंदर भी देखें कि औरतें पीछे नहीं थी, बल्कि दबूरा जो थी वो जज भी थी। और दबूरा की और क्वालिटीज भी हैं, फियरलेस एंड ओबीडियंट टू गॉड, डरती नहीं सी किसी से, और खुदा की ताबिया थी। जरा आज बहनें भी कान खोल कर सुन लीजिए, आप भी अगर चाहती हैं कि खुदावन आपको दबूरा की तरह इस्तेमाल करे, तो सिर्फ बोलने से ये काम नहीं होगा, बल्कि अपना आप खुदावंद को सौंप दीजिए, दुआ में वक्त गुजारिए और खुदा के ताबिया हो जाएं और खुदा के साथ लिपट जाएं, तो वो हर तरह के खौफ को आपकी जिंदगी से निकाल देगा और आपको दिलेरी की रूह देगा। लेकिन कब देगा? जब आप खुदा के ताबिया हो जाएंगे, खुदा के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करना शुरू कर देंगे। और फिर हम देखते हैं कि क्या हुआ। She led the Israelites to victory and out of bondage। और खुदा ने दबूरा को भी इस्तेमाल किया कि इसराइलियों को फतह की तरफ लेकर चले और उनके बंधन टूट जाएं। खुदावंद आपको भी फतह के लिए इस्तेमाल कर सकता है। That could be a victory for your family। वो आपके खानदान की फतह हो सकती है। हो सकता है कि आपका खानदान भी तरह तरह के जुओं के अंदर जकड़ा हुआ है। बहुत से लोग जो हैं आज भी दिए जलाते हैं, बहुत से लोग आज भी गैर माबूदों के पीछे दौड़ते हैं, बजाय कि आप अपने घर वालों के या रिश्तेदारों के बारे में बुरा बोले, बुड़बुड़ाएं। आए आप भी दबूरा की तरह खुदा के ताबिया हो जाएं और खुदावंद आपको इस्तेमाल करेगा कि उनके जुए टूट जाएं, वो इब्लीस से रिहाई पाएं और फतह को रिसीव करे। और मेरे अजीजों, दबूरा जो है वो ब्रेवरी की हमें ग्रेट एग्जाम्पल मिलती है, यानी वो बहुत जुर्रतमंद थी, वो दलेरी के साथ आगे बढ़ती थी और खुदा उसकी जिंदगी में काम करता था। आज भी बहुत सी दबूरा हैं, लेकिन अक्सर औकात क्या होता है कि घर वाले, खानदान वाले आपके अंदर की क्वालिटीज को दबा देते हैं। अगर कहीं बैठे हो, कोई बेटी बात करने की कोशिश करे, आप कह देते नहीं नहीं आप चुप रहो, आप बेटी हो। आइए इस सोच को तब्दील कीजिए। अगर खुदावन ने आपको बेटा दिया है, खुदावन का शुक्र अदा कीजिए। और जब आप कोई फैमिली की कन्वर्सेशन करते हैं, आप अपने बेटे से भी पूछें, अपनी बेटी को भी बोलने का हक दें। जो बेटी आज आपको ऑर्डिनरी लग रही है, दैट कैन बी अ दबूरा, वो दबूरा हो सकती है। खुदावंद उसको मुल्क के लिए, कौम के लिए इस्तेमाल करने को है। हालेलुया, हालेलुया। फिर हम तीसरी औरत जो खुदावंद के कलाम में से देखते हैं, क्वीन एस्तर, एस्तर मलका, और वो लिबरेटर के नाम से भी जानी जाती है और खूबसूरती की भी वो मिसाल थी। एस्तर मलका बहुत खूबसूरत थी और ह्यूमिलिटी से भरी हुई थी, यानी आजिज़ थी, उसके अंदर कोई अकड़ नहीं थी, हलीम थी। आज जितनी भी बहनें बेटियां देख रही हैं, अगर आप चाहते हैं कि खुदावंद आपको जिन कलाम में से जिन औरतों का मैं जिक्र कर रही हूं इनकी तरह इस्तेमाल करे, तो अपने आप को भी हलीम कर लीजिए। आपके अंदर जो अकड़ है इसको खत्म कर लीजिए। अक्सर औकात क्या होता है, क्या आप बहुत ज्यादा फखर करने लगते हैं, गरूर करने लगते हैं, आपकी जुबान, आपका लहजा भी दुरुस्त नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि खुदावंद आपको एस्टर की तरह इस्तेमाल करे, तो अपने अंदर ह्यूमिलिटी को लेकर आए। अपने घर में देखें, इर्द गिर्द
کوئی ایسا شخص ہے، اس کے ساتھ آپ نے کیسے گفتگو کرنی ہے، کیسے رہنا ہے، کیسے دوسروں کے کام آنا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں آستر ملکہ کے اندر بھی کیا بات تھی، بڑا حوصلہ تھا، دلیری تھی. میں آگے بات کری تھی، جب آپ بیٹی کی پرورش کرتے ہیں تو یہ نہ سوچا کریں کہ آپ بیٹی پال رہے ہیں، بلکہ یہ سوچا کریں کہ آپ ایک قوم پال رہے ہیں. ایستر بھی اسی طرح نکلی. آستر نے کیا کیا، اپنی قوم کے لیے خدا نے اس کو استعمال کیا. اور پھر آستر نے کیا کیا، کسی کی پرواہ نہیں کی اور اپنی زندگی کو اپنی قوم کے لیے خطرے میں ڈال دیا. آج آر یو ٹیکنگ رسک فار یور فیملی؟ جتنی بھی بیٹیاں مجھے دیکھ رہی ہیں، کیا اپنے خاندان کے لیے آپ رسک لے رہی ہیں یا اپنے خاندان کو رسک میں ڈال رہی ہیں؟ آج افسوس کے ساتھ بہت سی بیٹیاں دنیا کی خواہشات کو دیکھ کر، دنیا کی آسائشوں کو دیکھ کر ناہموار جوئے میں جت جاتی ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ان کی فیملی رسک میں چلی جاتی ہے. اپنی فیملی کو رسک میں نہیں ڈالنا، بلکہ آستر کی طرح اپنے آپ کو رسک میں ڈالنا ہے. اور کیا ہوا، آستر کی زندگی کا کی پوائنٹ، آج کل روزوں کے ایام چل رہے ہیں. آستر نے 3 دن کے روزہ رکھا اور رکھنے کے لیے کہا بھی. اس نے کہا ہم ٹاٹ اور راکھ اوڑھیں گے اور دعا کریں گے. اور جب آستر نے روزہ رکھا اور دعا کی تو کیا ہوا، خدا نے بادشاہ کے دل کو تبدیل کر دیا، اور آستر کے وسیلہ سے اس کے لوگوں نے رہائی پائی. وہ بیٹیاں، وہ عورتیں جو کہتی ہیں میں کچھ نہیں کر سکتی، میں اس لائق نہیں ہوں، لوگوں نے تو مجھے رد کہہ دیا ہے، فلاں نے بھی کہہ دیا کہ تو کچھ نہیں کر سکتی. میرے عزیزو، اگر آپ مسیح میں ہیں، you can do everything through Christ who strengthen you. آپ مسیح میں جو آپ کو سب کچھ کرنے کا زور بخشتا ہے، سب کچھ کر سکتی ہیں. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. اسی طرح میرے عزیزو، اگر ہم حنا کو دیکھیں تو حنا کیا تھی، فریکوینٹ ان پریئر، لگاتار دعا کرنے والی. بلکہ اگر حنا کے لیے ٹائٹل استعمال کیا جائے تو وہ یہ ہے ویمن آف فیتھ، ایمان کی عورت. آج اتنی عورتیں یہاں پر موجود ہیں، کین یو ریلیٹ ود حنا؟ کیا آپ اپنے آپ کو بھی حنا کی جگہ رکھ سکتی ہیں؟ یہ جو ساری خواتین میں آپ کو آج جن کے نام لے رہی ہوں، I am calling their name to challenge you. میں ان کے نام اس لیے لے رہی ہوں تاکہ آپ کو چیلنج کر سکوں. اگر یہ کامیاب تھیں، اگر آج اتنے سال بعد بھی ہم ہارویسٹ چرچ میں ان کا ذکر کر رہے ہیں تو اس کی ایک وجہ ہے. اور حنا کی کیا وجہ تھی کہ حنا کے پاس اولاد لیکن وہ خدا کے گھر میں آنا نہیں چھوڑتی تھی. اور کیا کرتی تھی؟ دعا کرتی تھی. آج کی خواتین جو اس چرچ میں بیٹھی ہیں، آپ کتنے گھنٹے دعا کرتی ہیں؟ آپ کتنا وقت دعا میں سپینڈ کرتی ہیں؟ آپ اپنے خاندان کے لیے you can become a woman of faith. آپ اپنے خاندان کے لیے ایمان کی عورت بن سکتی ہیں. اور وہ کیسے بن سکتی ہیں؟ جب آپ استر کی طرح روزہ رکھیں گی، جب حنا کی طرح بار بار ہیکل میں آئیں گی اور خدا کے در پہ آنا نہیں چھوڑیں گی. آج ہم کیا کرتے ہیں؟ 3 اتوار چرچ آتے ہیں، اگر معجزہ نہیں ہوا، اگر خدا نے تھوڑی دیر کر دی، خدا دیر نہیں کرتا، اس کا ٹائم پرفیکٹ ہوتا ہے، وہ آپ کو چیک کرتا ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ خدا میری نہیں سنتا. ادھر ایمان ختم، ادھر ہی آپ کے منہ سے نیگیٹو باتیں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں. لیکن حنا کی زندگی کو اگر ہم دیکھیں، she was women of faith، وہ ایمان کی عورت تھی، and frequent in prayer، لگاتار دعا کرتی تھی. اس میرے عزیزو سنڈے میں آپ کو چیلنج کرنا چاہتی ہوں، آپ بھی حنا کی طرح
लगातार दुआ करें। आप अपने खानदान में बेदारी लाने का वसीला बन सकती हैं। हालेलुया, हालेलुया। फिर हम देखेंगे रूथ को, अ लविंग एंड लॉयल वुमेन, प्यार करने वाली और वफादार, लॉयल औरत। अभी हम बात कर रहे थे कि बहुत सी हाउसवाइफ्स भी यहां पर बैठी हैं। यहां पर हम रूथ को देखते हैं, हाउ फेथफुल शी वॉज विद हर मदर इन लॉ। वो अपनी सास के साथ कितनी वफादार थी। आज जो सासें यहां पर बैठी हैं, मैं आपको भी कहना चाहती हूं, क्या आपका एटीट्यूड अपनी बहू की तरफ वैसा ही है जैसा नोमी का रवैया रूथ के साथ था? उसने ताने देने नहीं शुरू कर दिए कि तेरी वजह से मेरा बेटा मरा है। आज हम ऐसे अल्फाज बोलना शुरू कर देते हैं कि शायद ये ऐसी है, इसका मेरे घर में आना ऐसा है वैसा है। मेरे अजीजों, हम रूथ को देखते हैं कि रूथ लॉयल थी, लेकिन नोमी का रवैया भी उससे बहुत ही अच्छा था। वो खुद उसको कहने लगी कि तू जा। लेकिन हम देखते हैं कि रूथ ने क्या किया। आज जितनी भी खवातीन यहाँ पर चर्च में बैठी हैं, आर यू एक्टिंग लाइक रूथ? क्या आपके रवैये भी रूथ की तरह है? बहुत सी बहुएं, उन्होंने अपना एटीट्यूड ऐसा बना लिया है कि अगर सास ने सीधी बात भी की है ना, तो जवाब, जरा ऊंची आवाज ना दस, जवाब उल्टा ही देना है। फिर चर्च आने का कोई फायदा नहीं। अभी भाई काशिफ भी बात कर रहे थे कि हालेलुया का नारा लगा लेना और दिल हसद से भरा हुआ है। दिल में उसी सास के लिए नफरत है। सास ने नी दुआवा करके मुंडा मंगया होता है, उसके बाद क्या है, वो बेटा जब बीवी आती है तो बीवी का हो जाता है। फिर सास भी अपने अंदर नेगेटिव स्पिरिट को ले लेती है। लेट्स टेक एवरीथिंग पॉजिटिव। आइए कलाम की बातों को अपनी जिंदगी में लीजिए। बाइबल के अंदर लिखा है कि मर्द अपनी बीवी से मिला रहेगा। अगर आपका बेटा अपनी बीवी से मोहब्बत करता है, खुदावंद का शुक्र अदा कीजिए एंड बी हैप्पी विद देम, और उनके साथ खुश रहें। और आज जितनी भी हार्वेस्ट चर्च के अंदर बेटियां बैठी हैं और जितनी नौजवान बेटियां भी हैं जो आइंदा आने वाले दिनों में जो है रूथ की जगह लेंगी, आइए रूथ की तरह बनिए, लॉयल, वफादार, मोहब्बत से भरी हुई। खुदा की मोहब्बत जब आपकी जिंदगी में होगी तो वही प्यार आप अपनी सास से भी करेंगे। खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ, हमारे चर्च में ही बहुत सी ऐसी फैमिलीज हैं, मैं नाम लेकर बता सकती हूँ, जिनको हमने कलाम के मुताबिक ही पाया है कि उनकी बहुएं भी अपनी सास से प्यार करती हैं और सास भी अपनी बहुओं को बेटियों की तरह रखती हैं। इसलिए जितने भी आप देख रहे हैं मेरे अजीजों, और जितने यहाँ पर मौजूद हैं, आइए रूथ की तरह बन जाइए, आइए नोमी की तरह बन जाइए, तो फिर खुदावंद आपकी जिंदगियों के अंदर कसरत से काम करेगा। और फिर एक और लास्ट हम देखते हैं लिदिया। बाइबल के वक्त में ही वो क्या थी? सक्सेसफुल बिजनेस वुमेन। बाइबल के अंदर नए अहदनामा के अंदर, अभी मैं हवाला भी पढ़ूंगी कि क्या थी वो? एक कामयाब बिजनेस वुमेन। उस वक्त में भी ये सारी बातें आप शायद सोचते हैं ना, अब दौर बदल गया। आप में से ही बहुत से इस चर्च में बेटियां बैठी हैं, बहुत सी बहनें बैठी हैं, मैं किसी को आज नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन आज के कलाम से आप रिलेट करेंगी। आपको याद आया होगा कि जब आपके पढ़ने की बारी थी
تو روکا گیا, کہا گیا کہ ضرورت کیا ہے اس کو پڑھانے کی, یا اس کو رہنے دیتے ہیں, بیٹے کو پڑھا لیتے ہیں, بیٹے کو فلاں بنا لیتے ہیں, اس نے تو آگے ہی چلے جانا ہے. یہ جو باتیں میں کاری کسی اور ملک کی بتا نہیں رہی, بلکہ یہیں کی یہ باتیں ہیں. تو میرے عزیزو, یہ جتنی خدا کی خادمائیں, اور بائبل میں سے میں نے پڑھا, مریم اس وقت میں بھی پرانے عہد نامہ کے اندر بھی وہ نبیہ تھی. آج ہم دیکھتے ہیں بہت بحث چلتی ہے, عورت کو خاموش رہنا چاہیے, بولنا نہیں چاہیے, کہاں لکھا ہے کلام سنانا چاہیے. تو جو ایسے سوال پڑھتے ہیں, وہ سوال کرتے ہیں, پہلے آپ خود بائبل کو پڑھ لیجیے. جب آپ بائبل کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. دبورہ نہ صرف نبیہ تھی, بلکہ اس وقت میں بھی کیا تھی؟ جج تھی. بہت سے لوگ کہتے ہیں پہلے تے نہیں سی پڑھن دیندے, ہن ماحول تبدیل ہو گیا, ہن دور تبدیل ہو گیا. دور نہیں تبدیل ہوا, خداوند کا شکر ہے, خداوند نے آپ کو تبدیل کر دیا. ہاللیلویہ. آستر بھی اسی طرح سے, ملکہ بھی تھی, لبریٹر بھی تھی, خدا نے اس کے وسیلہ سے پوری قوم کو رہائی دی. اور پھر ہم دیکھتے ہیں لدیہ, اعمال 16 باب کی 40ویں آیت, آئیے میرے ساتھ پڑھیے. اور ہم دیکھتے ہیں یہ لدیہ جو میں بات کروں, کامیاب بزنس وومن تھی. پرپل رنگ کا کلاتھ یہ اس وقت میں سیل کرتی تھی, اور پرپل کلاتھ کیونکہ ریپریزنٹ کرتا ہے بہت سے کرسچن سمبلز کو, تو اس وقت میں بھی وہ اس کا رومال, وہ کپڑا جو تھا وہ بہت زیادہ بکتا تھا. اس لیے میں نے اگزامپل دی کہ بائبل کے وقت میں بھی بزنس ویمنز ہیں. اعمال 16 باب اور اس کی 40ویں آیت, آئیے خداوند کے کلام میں سے ہم دیکھیں گے. یہاں پر لکھا ہے, پس وہ قید خانہ سے نکل کر لدیہ کے ہاں گئے اور بھائیوں سے مل کر انہیں تسلی دی اور روانہ ہوئے. جس لدیہ, انگلش میں لدیہ کہتے ہیں, جس کی میں بات کر رہی ہوں وہ یہ ہے. اور اسی طرح اگر ہم 16 باب کی پہلی آیات پڑھیں, یہاں پر ہم دیکھتے ہیں لدیہ کے بارے میں. 11ویں آیت سے اگر ہم 12ویں سے پڑھوں گی, اور وہاں سے فلپی میں پہنچے جو مقدینہ کا شہر اور اس قسمت کا صدر اور رومیوں کی بستی ہے, اور ہم چند روز اسی شہر میں رہے, اور سبت کے دن شہر کے دروازہ کے باہر ندی کے کنارے گئے, جہاں سمجھے کہ دعا کرنے کی جگہ ہوگی, اور بیٹھ کر ان عورتوں سے جو اکٹھی ہوئی تھی کلام کرنے لگے. اور تھیرا شہر کی ایک خدا پرست عورت لدیہ نام کرمز بیچنے والی بھی سنتی تھی. یہ جو کرمز لکھا ہوا ہے یہ پرپل کلر کا کلاتھ ہوتا جس کو یہ سیل کرتی تھی, بیچتی تھی. اور کیا ہوا, اس کا دل خدا نے کھولا تاکہ پالوس کی باتوں پر توجہ کرے. اور جب اس نے اپنے گھرانے سمیت بپتسمہ لے لیا تو منت کر کے کہا کہ اگر تم مجھے خداوند کی ایماندار بندی سمجھتے ہو تو چل کر میرے گھر میں رہو. پس اس نے ہمیں مجبور کیا. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں پالوس رسول ایک واقعے کو کوٹ کر رہے ہیں کہ وہ جب گزر رہے تھے کسی شہر سے, تو وہاں سے وہ ایک جگہ پر گئے, اور وہاں پر جب وہ رکے تو انہیں لگا کہ یہ جگہ ہے جہاں پر وہ خدا کے کلام کی منادی کر سکے. جتنی بہنیں یہاں پر بیٹھی ہیں آبا برکت ہے. یہاں پر بھی جب منادی کرنے کی بات آئی تو لکھا ہے بہت سی عورتیں اکٹھی تھی, اور وہ کیا کرنے لگی, کلام کو سننے لگی. جو پالوس رسول نے کلام سنایا تو یہی لدیہ جو ایک پاورفل سکسیسفل بزنس وومن تھی, یہ ایک کامیاب, اگر آپ ہسٹری کو پڑھیں, لدیہ کے بارے میں سٹڈی کریں تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ اس دور میں بڑی کامیاب بزنس کرنے والی عورت تھی. یہ پرپل کلر کا کپڑا جو تھا اس کو سیل کرتی تھی, اور جب خدا کے خادم پالوس نے کلام سنایا تو اس نے کیا کیا, بپتسمہ لیا.
اور نہ صرف بپتسمہ لیا بلکہ اس کے وسیلہ سے اس کے گھرانے نے بھی مسیح کو قبول کیا اور بپتسمہ لیا. میرے عزیزو، خدا نے اس کے دل کو کھولا اور اس کے دل کے کھلنے کی وجہ سے نہ صرف اس نے نجات پائی بلکہ اس کے گھرانے نے بھی نجات کو حاصل کیا. You can relate to her. آپ بھی اس سے ریلیٹ کر سکتی ہیں. آج بھی بہت سی بہنیں میں دیکھتی ہوں خدا کے کلام کو جب وہ سنتی ہیں، جب ان کے اندر روح کی آگ لگتی ہے تو وہ اپنے گھرانے کو بھی یسوع کے پاس لے کر آتی ہیں اور خداوند ان کے وسیلہ سے ان کے گھرانوں کے اندر بھی کام کرتا ہے. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. میرے عزیزو، اس لیے میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ بائبل کے دور کے اندر بھی ہمیں بزنس کرنے والی عورتیں ملتی ہیں، ہمیں جج ملتے ہیں، ہمیں نبیائیں ملتی ہیں. گریٹ. اور بھی اگر آپ بائبل کو پڑھیں، یسوع کی قبر پہ سب سے پہلے کون گیا تھا؟ بڑی سلو آواز میں بتایا، یسوع کی قبر پر کون گیا تھا؟ اور تھے. آج بھی ہم دیکھتے ہیں جہاں پر عبادت کی جاتی ہے بہنوں کی تعداد، بہنوں کے اندر دلیری کی روح ہے. خداوند بہنوں کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرتا ہے. اس لیے جتنی بہنیں ان بائبل کی عورتوں کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرتی ہیں، I appreciate you. میں آپ کو اپریشیٹ کرتی ہوں. لیکن آج بھی بہت سی ایسی بہنیں ہیں بتاتی ہیں خدمت میں تھیں، شادی ہو گئی اور کیا ہوا کہ شوہر نے کہا کہ اب خدمت نہیں کرنی. وہ خدمت وہاں پر ہی سٹاپ ہو گئی. جتنے بھائی یہاں پر بیٹھے ہیں، میں آپ سے بھی گزارش کرنا چاہوں گی کہ آپ، اگر آپ کی وائف ہے، آپ اپنی وائف کو آنر دینا شروع کیجئے، اپریشیٹ کرنا شروع کر دیجئے. گھر میں نمک زیادہ ڈال جائے شور پڑ جاتا ہے، لیکن کیا آپ کو یاد ہے آپ نے گھر آ کر کبھی اپنی بیوی کو اپریشیٹ کیا ہے، اپنی بہن کو اپریشیٹ کیا؟ کئی لوگوں کی عادت ہے گھر میں بعد میں آنا، دروازے سے ہی اپنی بہن کو آواز لگا دینی ہے کہ پانی کا گلاس لے آؤ. لیکن are we appreciating them؟ کیا ہم ان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں؟ are we encouraging them؟ کیا ہم ان کو انکریج کر رہے ہیں یا ہم صرف ڈسکریج کر رہے ہیں؟ ہم اکثر اوقات ایسے الفاظ بولتے ہیں جو ہم تو بول دیتے ہیں لیکن دوسرے کی زندگی میں وہی الفاظ گھر کر جاتا ہے. تو کچھ نہیں کر سکتی. آپ کہتے ہیں تو نکمی ہے، تو نے یہ کر کے کیا کرنا ہے. بلکہ میرے عزیزو، آئیے اپنی سوچ کو تبدیل کیجئے. جب خدا نے ہمیں ایکول رائٹ دیا ہے، جب خدا نے بیٹی اور بیٹے کو ایکول بنایا ہے، تو آئیے میرے عزیزو خداوند کی شکر گزاری شروع کر دیجئے. کہنا شروع کر دیجئے کہ خداوند نے مجھے یہ بیٹی دی ہے، یہی بیٹی کو تو کثرت سے استعمال کرے. آپ کی بیٹی اگر کوئی سکل ہے، خداوند اس کو بزنس ویمن کے طور پر بھی استعمال کر سکتا ہے. آپ کوئی نہ کوئی ہنر اپنی بیٹیوں کو ضرور سکھائیں. پہلے تو کوشش کریں اچھی تعلیم دلائیں. اگر تعلیم دلوانا مشکل ہے تو آپ کوئی نہ کوئی ہنر ضرور. سکلڈ ہونے چاہیے آپ کے بچے. آج جہاں پر دنیا بہت آگے پہنچ گئی ہے تو کیوں ہم انہی باتوں پر اپنا ذہن رکھے ہوئے ہیں؟ آئیے اپنی سوچ کو تبدیل کیجئے. آئیے آج کلام کے مطابق اپنے آپ کو کر لیجئے. اور نہ صرف والدین کو کہوں گی بلکہ بیٹیوں کو بھی کہنا چاہوں گی. بہت سے پیرنٹس آپ کو اپرچونٹی دیتے ہیں، موقع ملتا ہے، لیکن کیا ہے کہ آپ اس کو اویل نہیں کرتے، اس موقع کو ضائع کر دیتے ہیں، یا اس کا فائدہ ہی ایسا اٹھا لیتے ہیں کہ اس کو دیکھ کر پھر کیا ہے دوسرے بھی رک جاتے ہیں، تھم جاتے ہیں. آئیے میرے عزیزو آج خداوند سے عہد کیجئے that I can do
everything through Christ. अगर आपको नाकामी का सामना है, रिजेक्शन है, आप रद्द की हुई हैं, तो आइए आज खुदावंद के सामने अपने दिल को खोल दीजिए. और अगर जितने वालिदैन देख रहे हैं, अगर आपने अपनी बेटी को you have not treated well, अगर भाई देख रहे हैं आप अपनी बीवी को ठीक ट्रीट नहीं करते, आपके अल्फाज ऐसे हैं जो उसे कांटे की तरह चुभते हैं, आइए अपने अल्फाजों को तब्दील कीजिए और आइए कन्फेस करें कि हम हन्ना की तरह, रूथ की तरह, अगर हाउसवाइफ है तो आई विल एक्ट लाइक हर, मैं उसकी तरह बनूंगी. और सबसे बढ़कर आइए इस वुमेन डे के मौका पर जितनी भी बहनें मुझे देख रही हैं, लेट्स बिकम women of faith. आइए ईमान की औरत बन जाइए ताकि आपके ईमान के वसीला से बंजर जमीन सैराब हो जाए, आपके ईमान के वसीला से बड़े बड़े काम हो. हालेलुया, हालेलुया. वंस अगेन जितने देख रहे हैं, जितने यहाँ पर बैठे हैं, सब बहनों को मेरी तरफ से हैप्पी वुमेन्स डे. हालेलुया, हालेलुया.